बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद ज़ाहिद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये स्क्रीन पर आप जिस लड़के की तस्वीर देख रहे हैं, ये कोफ्ता नामी लड़का है और ये सर्बिया का रिहायशी है। इसकी एज तकरीबन 14 साल के करीब है और इसने हाल ही में जिस स्कूल में पढ़ता था सर्बिया में, उसमें से इसने 8-10 आदमियों को 8-10 अफराद थे जो अमला था स्कूल का, जिसमें स्टूडेंट भी शामिल थे, उनको कत्ल कर दिया इस। अब ये वाक़या कैसे पेश आया, क्यों इसने कत्ल किया और फिर इस लड़के के साथ आगे क्या हुआ, ये सारी बातें आपको आज की इस वीडियो में पता चलेंगी, क्योंकि ये बात आजकल बहुत फैली हुई है कि इसने आखिर कत्ल क्यों किया है। ये सारी बातें हम आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि इसने अपने ही स्कूल के तालिब इल्मों और असातिज़ा को मिलाकर यानी कि 10 आदमियों को, 10 अफराद को क्यों कत्ल किया। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक आपने लाजमी देखना है। पहले हम ये वीडियो देख लेते हैं कि आखिर क्या मामला पेश आया है और फिर बाकी बातें इंशाअल्लाह हम बाद में करेंगे। सर्बिया का एक 14 साल का बच्चा जो कि स्टूडेंट था, उसका नाम है कोस्टा केस्मोनोविक। ये एक बहुत ही चुपचाप रहने वाला ज़हीन तरीन बच्चा था। लोग इससे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, इसकी तारीफ़ें करते थे क्योंकि ये पढ़ाई के अंदर बहुत ही ज़्यादा तेज़ था। ये अपनी क्लास में सबसे टॉप के स्टूडेंट्स में से एक था। लेकिन एक चीज़ इसकी लाइफ के अंदर ऐसी होती है जो कि टोटली इसकी लाइफ को बदल कर रख देती है। दरअसल होता कुछ यूँ है कि इसके क्लास फेलोज़ रोज़ाना की बुनियाद पर इससे बुली करना शुरू कर देते हैं, मतलब आवाज़ें कसकर इसका मजाक उड़ाते हैं। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि जैसे ही अपने क्लास फेलोज़ के पास आता है तो उसके क्लास फेलोज़ इसके ऊपर आवाज़ें कस के इसको बुली करना शुरू कर देते हैं और ये बेचारा खामोश होकर वहाँ से चला जाता है। अब कोफ्टा ये बात जाकर अपने घर वालों को और अपने टीचर्स को बताता है, लेकिन कोई भी इसकी बात को सीरियस नहीं लेता। वो सोचते हैं कि छोटा बच्चा है, बच्चे इसको तंग करते हैं तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तो सभी के साथ ही होता है। लेकिन अब की बार कुछ डिफरेंट होता है कि इस बच्चे ने अपने घर जाकर इन तमाम बच्चों की लिस्ट बनाई जो कि इसको स्कूल के अंदर रोज़ाना की बुनियाद पर बुली करते हैं, और स्कूल का पूरा नक्शा बनाया कि किन किन बच्चों को इसने किस रास्ते से गुजरकर कत्ल करना है। इन तमाम बच्चों के नाम जो कि इसको स्कूल के अंदर बुली किया करते थे, और स्कूल का मुकम्मल नक्शा इसने एक पेपर पर ड्रॉ करके तैयार किया और बिल्कुल इसी प्लान के मुताबिक इसने अगले दिन ऐसा ही किया। कोफ्टा ने बदला लेने के लिए अपने बाप की बंदूक उठाई और स्कूल के अंदर जाकर इसने 8 लोगों को कत्ल कर दिया, जिसमें इसकी क्लास फेलोज लड़कियां, इसके अलावा इनके सिक्योरिटी गार्ड और हिस्ट्री का एक प्रोफेसर भी शामिल था। आप वीडियो में देख सकते हैं कि इस वाक़े के बाद पुलिस वाला इन तमाम नक्शों को और इन बच्चों के तमाम नामों को मीडिया पर दिखा रहा है, जो कि बता रहा है कि कोफ्टा किस कदर ज़हीन बच्चा था। इस तमाम वाक़े के बाद इसने घबरा कर खुद ही पुलिस को कॉल की, और जब पुलिस मौके पर पहुंची और इससे पूछा कि इसने ऐसा क्यों किया, तो कोफ्टा ने जवाब दिया कि मैं ज़हनी मरीज हूँ, साइकेट्रिक पेशेंट हूँ। कोफ्टा के वालिद के पास एक गन मौजूद थी और इसके वालिद ने इसको गन चलाना सिखाया था, लेकिन इस मकसद के लिए नहीं। दरअसल सर्बिया मुल्क के अंदर अगर यूरोप के मुकाबले में देखा जाए तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों के पास गन्स मौजूद हैं, क्योंकि यहाँ पर गन्स को लेकर कानून काफ़ी लूज हैं, बहुत ही नरम कानून है। सर्बिया के आम लोगों के पास असला रखना इनके बुनियादी हकूक में से एक माना जाता है। अब इस वाक़े के बाद कोफ्टा और इसके वालिदैन को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन कोफ्टा क्योंकि काफ़ी कम उम्र है और सर्बिया के अंदर कम उम्र बच्चों के लिए जेल जाने का कोई कानून नहीं, लिहाजा कानून के मुताबिक इसे मेंटल रिहेबिलिटेशन सेंटर भेज दिया गया है, यानी कि साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के लिए, ताकि इसका साइकोलॉजिकली ट्रीटमेंट हो सके। लेकिन ये वाक़या इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर हलचल मचा चुका है और पूरी दुनिया के अंदर इस पर डिस्कशन हो रही है। ये बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है और इसके साथ साथ एक लम्हा फिक्रिया भी है कि इतने शरीफ और चुप रहने वाले बच्चे के अंदर आखिर इतनी हिम्मत और बेखौफी आखिर कैसे पैदा हो गई कि इसने अपनी जान तक की परवाह नहीं की। तो इसका सीधा सा जवाब है कि सोसाइटी के अंदर कोई भी क्रिमिनल बनता नहीं है, बल्कि सोसाइटी इसको क्रिमिनल बनाती है। जब भी किसी माशरे के अंदर किसी भी शख्स के साथ इंसाफ नहीं होता, अगर वो शरीफ इंसान है, उसे मुसलसल टॉर्चर किया जाए, इसके साथ नाइंसाफ़ी हो, आप इसके मसाइल पर तवज्जो ना दें, मुसलसल इसको इग्नोर करें, इसकी तकलीफ़ों का एहसास ना करें, तो इसके बदले के अंदर वो क्या करेगा? जाहिर है कि वो बगावत ही करेगा या फिर क्राइम के रास्ते पर चलेगा। और ये सिर्फ इस बच्चे का केस नहीं है, बल्कि हमारी सोसाइटी का ओवरऑल बिहेवियर दरअसल कुछ ऐसा ही है, हमारी गवर्नमेंट्स का हमारे लोगों के साथ भी। जब भी सोसाइटी या गवर्नमेंट आम लोगों के हकूक़ पर तवज्जो नहीं देती, इन्हें एहसास महरूमी का एहसास दिलवाती है, इन पर बेजा जुल्म करती है, तो सोसाइटी के अंदर इसी तरह से क्रिमिनल पैदा होते हैं, वो पहले से क्रिमिनल नहीं होते। सो ये एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है जो कि सोसाइटी खुद से क्रिएट करती है, और बच्चों के अंदर ये चीज़ उन्हें कम उम्र के अंदर ही बुली करने से शुरू होती है। लिहाजा अपने बच्चों पर ख़ास तवज्जो दें कि वो क्या सोचते हैं, क्या महसूस कर रहे हैं, परेशान हैं तो क्यों परेशान हैं, ताकि आप अपने बच्चे को बेहतर तौर पर समझ सकें।
حیرت انگیز طور پر اس واقعے کے بعد اس بچے کو انٹرنیٹ پر کافی سپورٹ کیا جا رہا ہے کہ اس نے یہ کام کر کے بہت اچھا کیا۔ اب لوگوں کے اس عجیب بیہیویئر کی آخر وجہ کیا ہے؟ تو اس کا جواب بہت ہی سمپل ہے کہ لوگ اس سے خود کو ریلیٹ کر پا رہے ہیں، کیونکہ ہمارے موسٹ آف دا کیسز کے اندر سکولز کے بچوں کے ساتھ بالکل ایسا ہی مینٹل ٹارچر مسلسل ہوتا آ رہا ہے، لیکن اپنی زندگی کے کسی بھی مقام پر وہ اس کا اظہار نہیں کر پائے۔ اسی لیے کوفٹا کے بارے میں ان کے لیے کافی سمپیتھی ہے کہ اس نے بالکل ٹھیک کیا۔ ان بلی کرنے والے بچوں کا بالکل یہی علاج تھا۔ یہ کافی الارمنگ سچویشن ہے، لیکن میں ایسا نہیں مانتا۔ میرے مطابق اس کے قصوروار والدین اور ٹیچر یہ دونوں سب سے پہلے ہیں، کیونکہ تربیت کا کام اور ان بلی کرنے والی لڑکیوں کی اخلاقیات اور تربیت کا کام ان کے والدین کا تھا، جس کے اندر وہ ناکام رہے، جس کا نتیجہ سب کو بھگتنا پڑا۔ دیکھیں، اگر آپ ایک بلی کو کسی قید کے اندر رکھ کر اس پر مسلسل تشدد کریں، اس کو بھاگنے کا راستہ نہ دیں، تو آخرکار اپنی جان بچانے کے لیے یہ بلی بھی، جو کہ ایک چھوٹا سا جانور ہے اور انسانوں پر حملہ نہیں کرتا، لیکن اس سچویشن کے اندر اپنی جان بچانے کے لیے وہ آپ پر حملہ ضرور کرے گا، کیونکہ آپ نے اس کے پاس کوئی دوسرا آپشن چھوڑا ہی نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح سے ہمارے معاشرے کے اندر بچوں پر تشدد کرنا، انہیں بلی کرنا، ان میں ایک مینٹل ٹراما کو پیدا کرتا ہے، ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو بالکل ختم کر دیتا ہے، جس کے بعد ڈپریشن کے اندر رہتے ہوئے وہ کرائم کے راستے پر چل نکلتے ہیں۔ ہمیں اس مسئلے کو سیریس ہو کر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے اسکول، کالجز سے لے کر یونیورسٹیز تک، سوسائٹی میں ہر جگہ پر سائیکالوجیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ ایسے اداروں کی ضرورت ہے جو کہ لوگوں کا مینٹلی طور پر سائیکالوجیکل ٹریٹمنٹ کر کے ان کو ٹھیک کر سکیں۔ خاص طور پر بچوں پر توجہ دیں، ان کی باتوں کو سنیں، ان کی احساس محرومی کو ختم کریں، ورنہ ایموشنل سٹریس، ان کی فزیکل ہیلتھ، پڑھائی پر توجہ نہ دینا، ان کی تخلیقی صلاحیتیں یا پھر ٹیلنٹ کا ختم ہونا، مینٹل سٹریس یعنی کرائم کا راستہ، یہ سب کی سب چیزیں پوری زندگی کے لیے اس کی پرسنالٹی کا حصہ بن جائیں گی، جو کہ اب تک ہماری سوسائٹی کے اندر ہوتا چلا آ رہا ہے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ اب تک اس کے بارے میں کسی نے کوئی فکر نہیں کی۔ شاید حکومت بھی یہاں پر انتظار کر رہی ہے کہ یہاں پر بھی سربیا جیسا ایک واقعہ ہو جائے تو اس کے بعد جا کر اس کے بارے میں سوچیں۔ پر دعا ہے کہ اللہ کرے کہ کوئی ایسا واقعہ اس ملک کے اندر کبھی بھی دیکھنے کو نہ ملے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ دوستو، اگر ہم بھی اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، سکولز میں، کالجز میں، یونیورسٹیوں میں، مدارس میں، تو ہمارے جو طالب علم ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے درمیان بھی ایسے ہی واقعات پیش آتے ہیں۔ اگر ہم میں سے ہر شخص اپنا طالب علمی زمانے کو دیکھے تو ہمارے ساتھ بھی یقیناً کسی نہ کسی موڑ پر ایسا واقعہ پیش آیا ہوگا۔ تو یہ ایک بہت بری بات ہے۔ بعض اوقات اس کی کسی جسامت کو دیکھ کر، مطلب کوئی موٹا طالب علم ہے تو اس کو موٹا موٹا کہہ کر اس کو جو ہے نا غصہ دلائیں گے، یا کوئی کالا ہے، کوئی زیادہ سفید ہے، مطلب کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جس صلاحیت سے محروم رکھا ہے اس کو بار بار اسی کا حوالہ دے کر ٹارچر کیا جاتا ہے۔ یا پھر بعض اوقات یہ بھی ہو جاتا ہے کہ اگر کسی طالب علم کا سبق یاد نہیں تھا تو استاد نے اس کو کلاس میں مار دیا۔ اب جو بچے سبق کو یاد کر کے آئے تھے وہ چھٹی کے وقت اس طالب علم کو غصہ دلائیں گے اور بار بار اس کو چڑھائیں گے کہ آپ نے استاد سے مار کھائی ہے، آپ کو سبق یاد نہیں ہے، آپ نالائق ہیں۔ مطلب کہ ایسی باتیں ہمارے سکولز میں، کالجز میں آج کل عام ہو چکی ہیں، تو ان پر ہمیں توجہ دینی چاہیے۔ اور اگر آپ طالب علم ہیں تو آپ خود سوچیں کہ ایسی باتیں ہرگز نہ کریں، اور اگر آپ ایک والدین ہیں تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت کریں اور انہیں اس کام سے روکیں۔ مزید ایسی انفارمیٹیو اور اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو آئندہ بھی ایسی پیاری پیاری ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ مزید اسکرین پر آپ کو 2 ویڈیوز شو ہو رہی ہیں۔ ایک ویڈیو ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے بارے میں ہے کہ وہ اب کس حال میں ہیں اور کیسے رہ رہی ہیں، ان کی رہائی کے لیے کیا کیا کام ہو رہا ہے، اور دوسری ویڈیو فاتح سندھ محمد بن قاسم کے بارے میں ہے۔ دونوں اسکرین پر نظر آ رہی ہیں، ان میں سے کسی ایک پر کلک کر کے دیکھ لیں، بہت فائدہ ہوگا۔ اللہ حافظ۔